बुरी चीजें क्यों होती हैं? जलजले या तूफान, बारदोबारा जैसी खौफनाक तबाही के बाद आप लोगों को ऐसी बातें करते सुनेंगे। ये बहुत नाइंसाफी है। इन बेचारे लोगों ने ऐसा क्या किया था कि ये उनका मुकद्दर बना। अगर कोई इंतहाई अच्छा फर्द बीमारी का शिकार हो जाए और मर जाए, जबकि एक इंतहाई बुरा शख्स तंदुरुस्त व तवाना रहे, तो एक बार फिर हम रोते हैं कि ये नाइंसाफी है, या हम कहते हैं कि इसमें अदल कहाँ है। ऐसे एहसासात की मुज़ाहिमत करना मुश्किल है, क्योंकि इसमें किसी न किसी फितरी इंसाफ की सूरत मौजूद होनी चाहिए। अच्छी चीज़ें अच्छे लोगों के साथ होनी चाहिए। अगर बुरी चीज़ों का होना ज़रूरी है तो वो सिर्फ बुरे लोगों के साथ होनी चाहिए। ऑस्कर वाइल्ड के खुशकुन ड्रामे द इम्पोर्टेंस ऑफ बीइंग अर्नेस्ट में मोहतरमा परज़म नामी एक बूढ़ी आया वजाहत करती है कि कितनी मुद्दत पहले उसने एक नावल लिखा। जब उससे पूछा गया कि क्या इसका इख्तिताम खुशकुन हुआ, तो उसने जवाब दिया, अच्छाई का इख्तिताम अच्छा हुआ और बुराई का बुरा। अफसाने का यही मकसद है। असल जिंदगी मुख्तलिफ होती है। यहाँ बुरी चीज़ें होती हैं और अच्छे लोगों के साथ अच्छी चीज़ों के अलावा बुरी चीज़ें भी होती हैं। क्यों? असल जिंदगी मोहतरमा परज़म के अफसाने जैसी क्यों नहीं है? बुरी चीज़ें क्यों होती हैं? कई लोग यकीन रखते हैं कि उनके खुदाओं का मकसद एक बेहतरीन दुनिया तख्लीक करना था, लेकिन बदकिस्मती से कुछ बुरा हो गया और इस बुरी चीज़ के मुतालिक बहुत से मुख्तलिफ तसव्वुरात हैं कि वो क्या थी। मगरबी अफ्रीका का डोगोन कबीला ये एतक़ाद रखता है कि दुनिया के आगाज़ में एक कॉस्मिक अंडा था जिससे 2 जुड़वा बच्चे निकले। अगर बच्चे एक ही वक्त में निकलते तो सब कुछ ठीक रहता। बदकिस्मती से उनमें से एक जल्दी निकल आया और खुदा के कामिलियत के मंसूबे को ख़राब कर दिया। डोगोन के नज़दीक इसी वजह से बुरी चीज़ें होती हैं। मौत की दुनिया में आने से मुताल्लिक़ भी कई किस्से हैं। पूरे अफ्रीका में मुख्तलिफ क़बाइल यकीन रखते हैं कि गिरगिट को हमेशगी की ज़िंदगी की खबर दी गई थी और उसे कहा गया था कि ये पूरी दुनिया के इंसानों को बता दे। बदकिस्मती से गिरगिट इतना सुस्त कि मौत की खबर एक तेज़ रफ्तार छिपकली या अफसाने की दूसरी रिवायत के मुताबिक कोई दूसरा तेज़ रफ्तार जानवर लेकर पहले पहुंच गई। एक मगरबी अफ्रीकी दास्तान में जिंदगी की खबर एक सुस्त मेंढक लेकर आने वाला था, जो बदकिस्मती से मौत की खबर लाने वाले एक बर्क रफ्तार कुत्ते से हार गया। मैं इस बारे में कुछ उलझा हुआ हूँ कि खबर लाने की तरतीब इतनी अहम क्यों है। बुरी खबर अपने आने पर भी बुरी ही रहेगी। बीमारी एक ख़ास किस्म की बुरी चीज़ है और ये अपने हवाले से कई दीगर असातीर भी रखती है। उसकी एक वजह यह है कि एक तवील अरसे के लिए बीमारी एक पुरअसरार चीज़ थी। हमारे आबा व अजदाद को दीगर ख़तरों का सामना था, शेरों और मगरमच्छों से, दुश्मन कबाइल से, कहत और भूख से, लेकिन आप उन्हें देख सकते हैं और समझ सकते हैं। दूसरी जानिब चिचक या सियाह मौत या मलेरिया बगैर किसी इत्तला या इंतबाह के अचानक से आ जाती थीं और ये वाज़ेह नहीं था कि इन खतरों से कैसे हिफाजत की जाए। ये एक खौफज़दा करने वाला राज है। बीमारियां कहाँ से आईं? हमने ऐसा क्या किया कि ऐसी दर्दनाक मौत, ऐसा तकलीफ देह दांत का दर्द या ये पोशीदा धब्बे हमारा मुकद्दर बने? बिलाशुबा जब लोगों ने उन्हें समझने की कोशिश की तो वो तवाहमात की जानिब माइल हो गए और ख़ुद को इनसे ज़्यादा बेजिगरी से बचाने की कोशिशों में लग गए। कई अफ्रीकी कबाइल में हत्ता कि आज तक जब भी कोई आदमी बीमार होता है या कोई बच्चा आलील होता है तो वो खुद ब खुद इधर उधर किसी बुरे जादूगर या चुड़ैल को इल्ज़ाम देते हैं। अगर मेरे बच्चे को तेज़ बुखार हो तो ये इस वजह से होगा कि किसी दुश्मन ने किसी जादूगरनी को इस पर जादू करने की रकम दी है, या शायद इस वजह से होगा कि जब वो पैदा हुई तो मैं उसके लिए बकरी कुर्बान न कर सका, या शायद ये इस वजह से हो कि एक सब्ज़ सुंडी रास्ते में मेरे सामने से गुजरी और मैं बुरे ख्यालात को थूकना भूल गया। कदीम यूनान में बीमार ज़ायरीन शफा और दवा के खुदा एस्क्लेपियस के लिए वक्फ मंदिर में रात गुजारा करते थे। उनका एतक़ाद था कि खुदा या तो खुद उन्हें शिफा देगा या उनके ख्वाब में इलाज बता देगा। हत्ता कि आज भी बीमार लोगों की एक बड़ी तादाद लॉर्डेस जैसी जगहों पर सफ़र करती है, जहाँ वो एक मुक़द्दस तालाब में डुबकी लगाते हैं और उम्मीद करते हैं कि मुक़द्दस पानी उन्हें शिफायाब करेगा। दरअसल कोई सोच सकता है कि इनको ऐसी कोई बीमारी लगने का ज़्यादा इम्कान है जो इसी तालाब में नहाने वाले दीगर लोग वहाँ छोड़ चुके हैं।
گزشتہ 140 سال میں تقریباً 200 ملین لوگوں نے شفا کی امید میں لارڈز کی زیارت کی ہے۔ زیادہ تر صورتوں میں ان کے ساتھ کچھ زیادہ برا نہیں تھا، اور شکر ہے کہ ان میں سے زیادہ تر بہتر ہوئے، جیسا کہ وہ زیارت کر کے یا اس کے بغیر بھی شفایاب ہو ہی جاتے۔ قدیم یونانی بابائے ادویات بقراط، جس نے اپنا نام اچھے سلوک کے حلف نامے کو دیا اور جس کی تمام ڈاکٹروں کو پیروی کرنی ہوتی ہے، اس نے سوچا کہ زلزلے بیماریوں کی اہم وجہ ہوتے ہیں۔ قرون وسطیٰ میں کئی لوگ یہ یقین رکھتے تھے کہ بیماریاں سیاروں کی ستاروں کے باعث حرکت کی وجہ سے آتی ہیں۔ اس اعتقادات کے نظام کا کچھ حصہ علم فلکیات کہلاتا ہے، اور مضحکہ طور پر آج بھی اس کے کئی پیروکار موجود ہیں۔ صحت اور بیماریوں کے متعلق زیادہ تسلسل والا اسطور جو 5ویں صدی قبل مسیح سے 18ویں صدی تک باقی رہا، وہ 4 مزاح کا اسطور تھا۔ جب ہم کہتے ہیں کہ اس کا مزاح آج اچھا ہے، تو یہ لفظ وہیں سے آیا ہے، اگرچہ لوگ اس کے پس پشت تصور پر مزید یقین نہیں کرتے۔ 4 مزاح میں سیاہ سفرہ، زرد سفرہ، خون اور بلغم ہیں۔ ایسا سمجھا جاتا تھا کہ اچھی صحت ان کے درمیان موزوں توازن پر منحصر ہے، اور آپ ایسی ہی باتیں عطائی معالجین سے آج بھی سن سکتے ہیں، جو آپ پر اپنے ہاتھ لہراتے ہیں تاکہ آپ کی توانائی یا آپ کے ستاروں کو متوازن کر سکیں۔ 4 مزاح کا نظریہ بلا شبہ ڈاکٹروں کی بیماری کے علاج میں کوئی مدد نہ کر سکا، تاہم اس نے کوئی بڑا نقصان بھی نہیں پہنچایا، سوائے اس کے کہ یہ مریضوں کے خون بہانے کا موجب بنا۔ اس میں شریان کو ایک تیز دھار آلے نشتر سے کھولنا اور ایک خاص برتن میں خون نکالنا شامل تھا۔ اس نے بلا شبہ غریب مریضوں کو اور بیمار کر دیا۔ یہ جارج واشنگٹن کی موت کی وجہ بنا، لیکن ڈاکٹروں کو مزاح کی قدیم داستانوں پر اس قدر یقین تھا کہ انہوں نے اسے بار بار کیا۔ لوگ صرف تب خون نہیں نکلواتے تھے جب وہ بیمار ہوتے تھے، بعض اوقات وہ اس امید پر ڈاکٹر سے بیماری سے قبل ہی ایسا کرنے کا کہتے تھے کہ شاید اس طرح بیماری نہ آئے۔ ایک دفعہ جب میں اسکول میں تھا، ہمارے استاد نے ہم سے یہ سوچنے کو کہا کہ بیماریاں کیوں ہوتی ہیں۔ ایک لڑکے نے اپنا ہاتھ اوپر کیا اور کہا کہ یہ گناہوں کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ ایسے کئی لوگ ہیں جو آج بھی اسی طرح سوچتے ہیں کہ یہ عموماً برے کاموں کا نتیجہ ہوتی ہیں۔ بعض قصے تجویز کرتے ہیں کہ دنیا میں بری چیزیں اس لیے ہوتی ہیں کیونکہ ہمارے آباء و اجداد نے طویل عرصہ پہلے برے کام کیے تھے۔ میں نے پہلے ہی اولین اجداد آدم اور حوا کے متعلق یہودی اسطور کا ذکر کیا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ آدم اور حوا نے محض ایک سادہ سا برا کام کیا۔ انہوں نے خود کو ایک سانپ کے بہکاوے میں آ کر ممنوع درخت کا پھل کھانے کی اجازت دے دی۔ یہ مجرمانہ اسطور نسل در نسل چلتا آ رہا ہے، اور بعض لوگ اسے اب بھی دنیا میں ہونے والے تمام برے کاموں کا ذمہ دار سمجھتے ہیں۔ کئی اساطیر اچھے اور برے خداؤں یا شیطانوں کے درمیان تنازع کے متعلق ذکر کرتی ہیں۔ برے خدا دنیا میں ہونے والی بری چیزوں کے ذمہ دار ہیں، یا شاید برائی کی ایک ہی بدروح ہے جسے شیطان یا اس جیسا کچھ اور کہا جاتا ہے، جو اچھے خدا یا خداؤں سے لڑتا ہے۔ اگر یہ شیطانوں اور خداؤں یا برے خداؤں اور اچھے خداؤں کے درمیان جھگڑا نہ ہوتا تو یہ بری چیزیں بالکل نہ ہوتی۔ بری چیزیں حقیقت میں کیوں ہوتی ہیں؟ کچھ بھی کیوں رونما ہوتا ہے؟ یہ ایک پیچیدہ سوال ہے، لیکن یہ بری چیزیں کیوں ہوتی ہیں کی نسبت زیادہ مناسب سوال ہے۔ یہ اس وجہ سے ہے کہ بری چیزوں کو خاص توجہ کے لیے الگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بشرطے کہ بری چیزیں اتفاق سے ہماری توقع سے زیادہ رونما ہوں، یا بشرطے کہ ہم یہ سوچیں کہ فطری انصاف بھی کوئی چیز ہونی چاہیے، جس کا مطلب ہے کہ بری چیزیں صرف برے لوگوں کے ساتھ پیش آئیں۔ کیا بری چیزیں اتفاقاً ہماری توقع سے زیادہ رونما ہوتی ہیں؟ اگر ایسا ہے تو واقعی ہمارے پاس وضاحت کے لیے کچھ ہے۔ آپ نے لوگوں کو مذاق میں مرفی کے قانون کا حوالہ دیتے سنا ہوگا، جسے بعض اوقات سوٹ کا قانون کہا جاتا ہے۔ یہ وضاحت کرتا ہے کہ اگر آپ فرش پر جیم لگا ٹوسٹ پھینکیں تو یہ ہمیشہ جیم کی سمت نچلی طرف گرتا ہے، یا زیادہ عمومی طور پر اگر کوئی چیز غلط ہو سکتی ہے تو یہ ضرور ہوگی۔ لوگ اکثر اس بارے میں مذاق کرتے ہیں، لیکن بعض اوقات آپ کو لگتا ہے کہ ان کے مطابق یہ مذاق سے زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ انہیں واقعی یقین ہوتا ہے کہ دنیا ان کو گرانے کی کوشش کر رہی ہے۔